उसके बाद फिर अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कुल कफा बिल्लाही, आप इनसे कह दीजिए ए नबी आप इनसे कह दीजिए बिल्ला कुल कफा बिल्लाही, आप कह दीजिए कि अल्लाह ही काफी है, बैनी व बैनकुम, मेरे दरमियान और तुम्हारे दरमियान, शहीदन गवाह, मैं क्या निशानी लाऊं। अल्लाह ने खुद ही समझा दिया नबी को कि आप कह दें इनको कि मैं और क्या निशानियां लगाऊं, मेरे दरमियान और तुम्हारे दरमियान मेरा अल्लाह ही गवाह है। क्यों, वो कौन है? यालमु मा फिस समावाति वल अर्द, वो जानता है आसमानों में भी और जमीन में भी क्या है, वो आसमानों जमीन को जानता है। वल्लाज़ीना आमनु बिल बातिली, और जो लोग ईमान लाते हैं बातिल, व कफरू बिल्लाही, और इन बातिल पर और इनकार करते हैं अल्लाह का, तो सुन लो उलाइका हुमुल खासिरून, यही लोग हैं खसारे में। असल खसारे में कौन लोग हैं जी? अब सुन लें अल्लाह तबारक, और खसारा कब? आखिरत में। नबी करीम सल्लम से किसी ने कहा, नबी करीम सल्लम ने कहा कि मुझे बताओ कि मुफलिस कौन है? तो सहाबा ने कहा वो जिसके पास कुछ खाने पीने को ना हो। नबी करीम सल्लम ने कहा नहीं, मुफलिस वो है अल्लाह के नजदीक जो आखिरत में खाली रह जाए, वो है मुफलिस। जिसके पास आखिरत में कुछ ना हो वो है असल खसारा। ये जो कारोबार लाखों का शुरू किया उसमें घाटा पड़ गया, हाय हम खसारे में चल गए, भाई ये तो खसारा है ही नहीं, ये तो फिर अल्लाह दे देगा कुछ ना कुछ। खसारा वो है जो आखिरत में होगा। खसारा वो है, नुकसान वो है, कब्र में गए और कोई सवाल जवाब ही नहीं आ रहा, हैरान आंखें, फटी हुई आंखें, आ गए फरिश्ते, कोई जवाब नहीं आ रहा। ये है नुकसान, ये है असल खसारा। वो फायदा ही फायदा है कि आप कब्र में गए और सवाल करने वालों ने सवाल किए और आपको जवाब आ गए, और वो नेकी के फरिश्ते ही बता देते हैं फिर जवाब कि तुम ये कहो कि हम जानते हैं कि तुमने कैसी जिंदगी गुजारी थी। तो वो है असल खसारा आखिरत का। तो तुम समझते हो कि ये दुनिया का खसारा है, फिर बस अल्लाह जो है ना, ये मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह ही गवाह है, मुझे इसके सिवा और कुछ नहीं चाहिए। अच्छा ये भी सुन लें कि अल्लाह गवाह है, फिर भी अल्लाह तबारक व तआला ने देखें कहा कि अगर इंसान हो ना ईमान वाले, और दो इंसान या चार इंसान जिन्होंने आपस में बैठ के कोई मुआहिदा किया दुनिया के कारोबार का, चलो तो अल्लाह गवाह काफी होता है, ये याद रखना। जिसने अल्लाह के ऊपर कस्में खा ली बैठ के तो वो गवाह काफी है, लेकिन अल्लाह को पता था कि ये मेरे बंदे हैं, हेर फेर करेंगे, फिर भी अल्लाह ने कह दिया लिख लिखाई कर लिया करो। एक जगह कुरान में ये भी कह दिया कि मैं गवाह काफी हूं, लेकिन लिख लिया करो कि कोई अपने किए से मुकर ना सके। वो वाकया है ना एक बड़ा ही प्यारा, वो मैंने तफसीर में चलते चलते पढ़ा था, कहानी है या सही वाकया है मुझे याद नहीं अब। तो वो दो बंदे आपस में, वो कहता है कि मुझे कुछ पैसा चाहिए तुमसे, कुछ रकम चाहिए, वो उसे कुछ रकम दे देता है। उसने कहा गवाह लाओ, उसने कहा भाई मेरे पास तो कोई गवाह नहीं है, अल्लाह ही गवाह है। वो दूसरे ने भी कहा ठीक है फिर मेरा और तुम्हारा गवाह अल्लाह है, तुम फलां डेट को मुझे ये पैसे या ये जितने भी रकम है, जो भी जिस सूरत में है, कॉइन की सूरत में है, कोई क्या है चांदी के, तो सिक्के वगैरह हैं, तो ये तुम मुझे वापस फलां डेट को कर देना। उसने कहा वो चला गया, अब वो कश्ती में आगे चला गया, अब वो डेट आ गई, उस दिन उसे कश्ती कोई ना मिली। उसने एक लकड़ी ली और लकड़ी के अंदर वो थैली डाल दी और उसको बंद कर दिया लकड़ी को, और पानी में डाल दिया कि अल्लाह आज वादे पे इसके करीब पहुंच जाए क्योंकि आप ही हमारे गवाह हैं। उधर वो बंदा, खत भी बीच में लिख दिया कि ये आपका है सारा माल। वो बंदा किनारे पे उधर आया हुआ है, वो डेट वही है, उसको नहीं शाम तक मिला, लेकिन वो लकड़ी मिली, वो लेके चला गया कि चलो ये तो ले जाऊं कि खुश्क करके जलाऊंगा। अंदर से उसको रकम मिल गई और खत भी मिल गया। अब वो बंदा जब वापस आया ना, तो उसने दोबारा से वो रकम जमा करके लेके आया कि पता नहीं पहुंची है कि नहीं। तो उस बंदे के पास आया, उसने कहा भाई तेरी रकम मुझे मिल चुकी है। देखें जिनके दरमियान अल्लाह ही गवाह है ना, तो वो कितने सच्चे और कितना डरने वाले हैं। रब गवाह काफी होता है, लेकिन फिर भी अल्लाह ने कहा भाई रंग बिरंगे इस दुनिया के लोग हो तुम लोग, तो लिख लिखाई कर लिया करो। लिख लिखाई के बगैर कोई सबूत नहीं फिर सामने आता दुनियावी तौर पर। अच्छा फिर कहा कि वयस्ताजिलूना का बिल अजाबी, कि ए नबी ये आपसे ना जल्दी मांग रहे हैं, अजाब मांगने की जल्दी कर रहे हैं। वलाउला, और अगर ना, अजलुम मुसम्मन ला जाअहुमुल अजाबु, अजलुन मुसम्मन, अगर ना होता वक्त मुकर्रर, मैंने एक वक्त मुकर्रर किया हुआ है हर चीज का, लजाअहुमुल अजाबु, तो अलबत्ता इनको अजाब आ जाता। यानी मेरे नबी से कह रहे हैं कि अजाब ले आओ फिर हम पर, और नबी तो एक दफा ये ऊपर देखे ना तो अजाब आ जाए।
اللہ کی طرف پھر نظر کرے وہ نبی کہ میری قوم دیکھو کیا کہہ رہی ہے، اللہ انہیں اب ذرا دکھائیں، تو اللہ عذاب لے. لیکن وہ حکم کے بغیر کچھ نہیں کرتا جو اللہ کا نبی ہوتا ہے، جو اللہ کا بندہ ہوتا ہے. اللہ کے بندے بھی اللہ کے حکم کے بغیر نہیں کچھ کرتے. تو وہ اللہ نے پھر کہہ دیا کہ یہ جلدی مچا رہے ہیں عذاب کی. ظاہر ہے جذباتی لوگ اور ظالم لوگ اور باطل اور کافر جو انکار کرتے ہیں اللہ کی باتوں سے، وہ کہتے ہیں بھائی عذاب لے آؤ، وہ یس تج جلدی مچا رہے ہیں آپ سے عذاب کی. تو اللہ نے بھی کہہ دیا ولا اگر نہ ہوتا وقت مقرر تو میں ان پہ عذاب لے آتا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ایک وقت مقرر کیے ہیں، اس سے پہلے کوئی کام نہیں اللہ کرتے. ایک وقت پہ چیز جو لکھ دی ہے، موت کا بھی ایک وقت ہے، اس وقت ہی آنی. اللہ اکبر. تو اللہ نے کہا میں اگر وقت نہ لکھا ہوتا، اگر مقرر، تو میں ان پہ عذاب لے آتا. ولا یاتینہم، ہاں البتہ ضرور ان پر آئے گا، بغتاتم، اچانک عذاب آئے گا ان پر اور اچانک آئے گا. وہم لا یشعرون، اور وہ اس کا شعور ہی نہیں رکھ سکیں گے، انہیں سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ کیا ہوا. اللہ اکبر. یہ جو کوئٹہ نہیں ہے اب شہر، یہ کبھی چھوٹا انگلینڈ میں مشہور تھا کسی زمانے میں، اتنا خوبصورت کوئٹہ تھا. اب صرف پہاڑ اور پہاڑی علاقہ ہے. یہاں پہ اتنے خوبصورت گھر بنے ہوئے تھے نا کہ اس کو چھوٹے انگلینڈ کا نام دے دیا گیا تھا، اتنا خوبصورت تھا. ایک رات طوفان آیا، عذاب آیا اللہ کا، اور اچانک ہی آیا، اور سوئے کے سوئے لوگ رہ گئے، اٹھ بھی نہیں سکے، اور وہ مٹی ملیا میٹ ہو گیا، نشان بھی نہیں اس کا. اسی طرح کئی علاقے آپ دیکھ لیں، یہ عاد سمود سب سوئے ہی رہ گئے نا، کھڑے کے کھڑے ہی رہ گئے نا، کچھ سمجھ نہیں آیا. اللہ نے کہا نہ مانگو عذاب تو جب آنا ہی ہے، وہ وقت میرا مقرر ہے، اس وقت تو تم روکو گے بھی تو رک نہیں سکتا، اور اب تم ڈیمانڈ کر رہے ہو. اللہ اکبر. کہا تب تو تمہیں پتا بھی نہیں چلے گا. یستعجلونک، اور وہ تم سے جلدی کہہ رہے ہیں، بالعذاب، عذاب کی. پھر اللہ نے دوبارہ بات کی کہ اچھا وہ عذاب کا تم سے جلدی کہہ رہے ہیں. وَإِنَّ جَهَنَّمَ، اور بے شک جہنم، لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ، جہنم تو پہلے ہی کافروں کو گھیرے میں لگے ہوئے ہیں. تم کس دنیا میں ہو؟ جہنم تو اس وقت بھی ایسے غصے سے نا باہر اپنی تپتی ہوئی زبان کبھی گردن نکال رہی ہے کہ کہاں ہے کافر بھائی. وہ تو ایسے بے چین اب بھی ہو رہی ہے، اور تم کہہ رہے ہو کہ عذاب کو جلدی لے آؤ. انہیں بتاؤ اے نبی کہ جہنم نے تو انہیں پہلے گھیرا ہوا ہے کہ کب مجھے اجازت ملے اور میں ان کو پکڑ، یہ جلدی کا یہ عذاب جلدی مانگ رہے ہیں. اللہ اکبر. اور سنو، یوم یغشاہم العذاب، تم عذاب کر رہے ہو نا 2 دفعہ کا، یستعجلونک، تم جلدی مانگتے ہو عذاب. اللہ نے کہا یوم یغشاہم العذاب، اور جب عذاب ڈھانپ لے گا نا، جس دن جب عذاب، وہ دن ایسا آئے گا کہ جب عذاب نا تمہیں ڈھانپ لے گا، من فوقہم، تمہارے اوپر سے، ومن تحتی ارجلہم، اور تمہارے پاؤں کے نیچے سے. اور پھر اوپر سے پتہ کیا کہا جائے گا؟ وَيَقُولُ، اور کہا جائے گا ذُوقُوا، چکھو، مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، جو تم عمل کرتے تھے نا، اب اس کا عذاب چکھو. پھر بھی اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں تمہیں عذاب دوں، کہ تم جو جلدی مچا رہے تھے عذاب کی، تو میرا دل چاہ رہا ہے کہ اب میں تمہیں وہ عذاب دوں کہ جو تم مانگتے تھے، میرے نبی کو تنگ کرتے تھے. لیکن نہیں، تمہیں عذاب وہ دوں گا ما کنتم تعملون، تمہارے عملوں کے مطابق ہی تمہیں عذاب دوں گا، کوئی اپنے پاس سے نہیں دوں گا عذاب. جس طرح تم نے عمل کیے وہ والا عذاب تمہیں دوں گا. اس لیے یہ عذاب کو مانگنا چھوڑ دو اور عمل اچھے کرو. اب ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حج کا زمانہ تھا، اور ایک بڑا سا شخص بھاگتے ہوئے آیا اور کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ بتا دیجئے کہ کیا کہا تھا، قیامت کب آئے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھئی قیامت تو جب آئے گی تب آئے گی، مجھے بھی نہیں پتا، تم بتا تو نے قیامت کے لیے اکٹھا کیا کیا ہے. اب ایک بچہ ہے وہ پوچھتا جائے پیپر کب ہے، پیپر کب ہے. او بھائی پیپر تو آئی جانی ہے، ڈیٹ تو نے تیاری کر لی ہے، تم اپنی تیاری کرو، پیپر کی تو ڈیٹ آئی جانی ہے، جو بھی گورنمنٹ رکھے گی ڈیٹ وہ آ جانی ہے. وہ بس یہی پوچھتا رہے جب پتا چلے گا تب تیاری کروں گا، پھر تیاری نہیں ہونی. تو اس لیے قیامت چھوڑو کب آنی ہے، عذاب چھوڑو کب آنا ہے، اللہ سے عذاب کی پناہ مانگو. بلکہ تو تم اپنی تیاری کرو، تمہیں یہ تیاری کا وقت دیا ہوا ہے اس دنیا میں، بہترین وقت ہے جو آج کل جا رہا ہے میرے اور آپ کے اوپر. یہ صبح شام جو ہمیں ملی ہوئی ہے نا، شکر کریں. تو اس میں ہم اپنے اعمال کی وہ جو گٹھڑی ہے نا، جو ہمارا باکس ہے، جو ہمارا صندوق ہے، اس کو بھر لیں. روز ہی اس میں کچھ نہ کچھ رکھا کریں، وہ اعمال ہمارے کام آنے ہیں جو ہم روز ہی رکھیں گے.